अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हफीज हैदर है और मैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। अक्सर सवाल जो है नशा करने वाले पूछते हैं कि हम जो है बड़े मोटिवेटेड हैं और हम जो है नशा छोड़ देंगे। हमें पता है हमने जो है नशा छोड़ दी, लेकिन कभी कभार जो है दिल में बात आती है फिर कर लेते हैं। या जो है अक्सर जो है जब कोई जो ड्रग एडिक्ट स्पेशलिस्ट है जब भी जो है किसी एडिक्टेड पेशेंट के साथ जो है सेशन ऑर्गेनाइज करता है तो अक्सर स्टेटमेंट सुनने में आती, यस मैंने जो है छोड़ दिए। मैंने तो कब का छोड़ दिए, मैंने 10 दिन हो गए छोड़ दिए, मैंने 15 दिन हो गए छोड़ दिए। मैं जो हूँ वाकई से छोड़ना चाहता था, यहाँ आने से पहले मैं छोड़ कर आया हूँ। मैं जो हूँ इसको छोड़ चुका हूँ, अब नहीं मैंने इसके पास जाना, अब जो है मैं इसके पास ही नहीं जाऊंगा। अक्सर इस तरह की जो स्टेटमेंट है अक्सर जो है क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट को जब वो जो है पेशेंट के साथ सेशन ऑर्गेनाइज करता है सुनने को मिलती, या जो है अक्सर घर वाले भी जो है इस तरह की स्टेटमेंट सुनते हैं, हुन नहीं करना मैं नशा, बस आखिरी दफा करना ही कर लिया, ये मुझे पता है छड़ना कैंजा मैं छड़ देंगा, बड़ा आसान है। जैसे मैं करना शुरू किया सी उंज ही छड़ना, मैंने जैसे स्टार्ट किया था वैसे ही छोड़ देना। मैं जानता हूं जैसे मैंने जो है आहिस्ता आहिस्ता इसकी जो है डोज को बढ़ाया था, आहिस्ता आहिस्ता इसे कम कर देना। ये भी जो है अक्सर फैमिली वाले सुनते हैं और जो है आकर कंप्लेन कर रहे होते हैं कि हमारा जो है प्यारा घर में जो है इस तरह जो है इसने छोड़ने की कोशिश की है और जो है लेकिन फेल हो गया। अब फेल क्यों होते हैं? होता कुछ यूं है कि मोटिवेशन है, एनर्जी है, चाहते हैं छोड़ना, कुछ दिन वेट करते हैं और क्या होता है उस मोटिवेशन में जितनी पीक आई होती है किसी स्पेसिफिक जो है चीज को लेकर, कुछ दिन के बाद वो पीक लेवल जो होता है वो आहिस्ता आहिस्ता नीचे की तरफ आना शुरू हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसके विड्रॉल्स आना शुरू हो जाते हैं। इस जो है चीज के ऊपर मैं ये चीज डिस्कस करूंगा। अक्सर जो है लोग वो मोटिवेटेड होते हैं, उनके अंदर विल पावर होती है, क्योंकि हमें जो है अक्सर सुनने को होता है यस मेरे अंदर बहुत ज्यादा विल पावर है, मैं छोड़ दूंगा। जो सारी स्टेटमेंट्स मैंने पीछे बोली हैं ये सारी सुनने को मिलती है। तो ये क्या होती है, उनकी विल पावर होती है, लेकिन विल पावर आहिस्ता आहिस्ता नीचे की तरफ आ रही होती है। अब वो क्यों नीचे की तरफ आती है? क्योंकि उनके पास स्किल्स ही नहीं होते, उन्हें पता ही नहीं है कैसे छोड़ना है, कौन कौन सी स्ट्रेटेजीज के ऊपर काम करना है, किस तरह करना है। यह ऐसे ही है जैसे एक बंदा है वो कहता है मैं जो हूं लाहौर चला जाऊंगा। अब लाहौर जाने के लिए ना तो उसके पास कोई किराया है, ना उसके पास कोई कन्वीनियंस है, ना उसे रास्ते का पता है, तो वो जाएगा कैसे? नशा करने वाले सेम ऐसे ही, मैं नशा छोड़ दूंगा, कैसे छोड़ूंगा, किस तरह छोड़ूंगा ये नहीं पता, छोड़ दूंगा। विल पावर होना अच्छी बात है, लेकिन विल पावर के साथ स्किल्स होना बड़ी अच्छी बात है कि अगर उस इंसान के पास स्किल्स हैं तो वो छोड़ सकता है। और स्किल कहां से लेने हैं? अब ये सवाल, स्किल जो है किसी साइकोलॉजिस्ट जो इस चीज में माहिर है उससे लेने हैं, जो एडिक्शन की फील्ड में स्पेशलिस्ट है उसने सिखाने हैं। लेकिन हमारे मुआशरे में, हमारे कल्चर में कॉन्सेप्ट ये बना है नशा छोड़ने के लिए जो है नशे की जो है अद्वियात किसी डॉक्टर से ले लेंगे, नशा छूट जाएगा। ये कॉन्सेप्ट गलत है। अद्वियात कभी भी नशे से जो है दूर नहीं करती। अगर देखा जाए तो बाज दफा जो है अद्वियात की प्रिकॉशंस के अंदर बकायदा लिखा होता है कि इसका इस्तेमाल भी जो है नशे का बायस बन सकता है। हमेशा जो है अद्विया डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक लेनी चाहिए, ये भी लिखा होता है। हम अक्सर जो है वो टीवी के ऊपर एडवर्टाइजिंग देखते हैं तो वहां लिखा होता है अद्वियात बच्चों की सेहत से दूर रखें और दी गई डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। कि अद्वियात जो है सिर्फ और सिर्फ जिस्म के अंदर जो चेंजेस होती हैं, जो केमिकल हार्मोन्स और डिसफंक्शनिंग होती है, इम्बैलेंसमेंट होता है, उसको मैनेज करती है। वो नहीं सिखाती आपने नशे से कैसे दूर रहना है। वो नहीं आज जो है रोकती कि भाई आपने आज के बाद नशा नहीं करना। वो ये नहीं कहती कि भाई आज के बाद जो है बुरे दोस्तों के पास नहीं जाना। वो नहीं कहती मेडिसिन कि आपने जो है माँ बाप की बात माननी है, वो सही है, आपके जहन में जो सोचें पैदा हो रही हैं वो नशे की वजह से हो रही हैं, वो गलत है मेडिसिन। और ये भी नहीं सिखाती। और ये सारी चीजें किसने सिखानी होती? क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट ने। ये स्किल किसने सिखाने होते हैं? क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट ने।
اور یہ چیزیں جو ہے سکھائے گا کلینکل سائیکالوجسٹ جو اس چیز میں پروفیشنل ہے. بھائی آپ کے پاس سکلز ہوں گے تو آپ کی ول پاور کام آئے گی, آپ چھوڑ پاؤ گے. نہیں تو بار بار ٹرائل کرو گے, بار بار فیل ہو جاؤ گے, بار بار نشے کی طرف جاؤ گے. یہ چیزیں سیکھنی پڑتی ہیں. اگر فار ایگزامپل کوئی بھی چیز ہے نا, ایک آپ نے گاڑی جو ہے ڈرائیو کرنا سیکھنی ہے, تو جو موٹیویشن آپ کے اندر سیکھنے کے لیے ہے کہ میں نے جو ہے گاڑی سیکھنی ہے اور گاڑی چلانی ہے, یہ موٹیویشن جو ہے آپ کے لیے بڑی فائدے کی. لیکن اگر آپ کو جو ہے گاڑی جو ہے سیکھنے کے لیے ہی نہ ملی, یا کوئی اچھا ٹیچر ہی نہ جو ہے آپ کو سکھا پائے, تو آپ کیا کرو گے؟ گاڑی کو باہر نکالو گے گھر سے, کبھی کسی دیوار میں مارو گے, کبھی کسی دیوار میں مارو گے, کبھی اس کو جو ہے کہیں پر جو ہے لے کر جاتے ہوئے ایکسیڈنٹ کر دو گے, کبھی کوئی نقصان کر دو گے, کبھی کوئی نقصان کر دو گے. اس کو جو ہے گاڑی کو سیکھنے کے لیے آپ کو کسی اسپیشلسٹ کی ضرورت ہے, کسی دوست جو اچھا ڈرائیو کرتا ہے اس کی ضرورت ہے, فادر جو آپ کا والد صاحب ہیں ان کی ضرورت ہے, جو ہے آپ کو سکھا سکتے ہیں گاڑی. یا جو ہے کسی بھی اسپیشلسٹ کی ضرورت ہے جو ڈرائیونگ میں ماسٹر ہو, آسانی سے ڈرائیونگ جو ہے سکھا سکتا ہو, اس کی ضرورت ہے. تو بھائی اسکل سیکھنا چاہیے. نشے کو چھوڑنے کے لیے ادویات سے جو ہے زیادہ ضروری ہے اسکلز. ول پاور ہے آپ کے اندر بہت ہے, کیونکہ آپ جو ہے بعض دفعہ ایک ایسی سٹیج آتی ہے نشہ کرنے کے بعد کہ بس اکتا جاتے ہیں. جب آپ اکتا جاتے ہیں پھر آپ کے اندر پیدا ہوتی ول پاور. کیوں؟ کیونکہ آپ کے پاس آخری حل جو ہے یہی ہوتا ہے, بس نشہ چھوڑ دوں گا, بہت جو ہے اس کی وجہ سے نقصان ہو گیا. لیکن جب آپ کے پاس سکلز ہی نہیں ہوں گے, جب آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کیسے چھوڑنا ہے, جب آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کس سچویشن میں کس طرح کس جو ہے کنڈیشن میں جو ہے یہ چیزیں جو ہے فیس کرنی ہے, کیسے اپنے آپ کو جو ہے پریزنٹ کرنا ہے, کیسے جو ہے اپنی جو تمام سمٹمز ہیں ان کے لیے میڈیسن کی جو ہے ضرورت ہے, اور کون سی چیزوں کے لیے مجھے جو ہے اپنی جو ہے سکلز کی ضرورت ہے جو میں نے سیکھنے ہیں. نشہ چھوڑنا کوئی جو ہے آسان کام نہیں ہے. اس کو جو ہے سائنٹیفک طریقہ کار کی مدد سے چھوڑا جا سکتا ہے. یہ جو بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں لوگ, میں نے نشہ چھوڑ دیا ہے, میں نے 10 دن ہو گئے, 15 دن ہو گئے, 20 دن ہو گئے, بھائی چھوڑنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے چھوڑ دیے, ساری زندگی کے لیے چھوڑ دیے. یعنی کہ جس دن آپ نے چھوڑا ہے اس کے بعد آپ کی زندگی میں دوبارہ نشے نام کی کوئی چیز نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ نے 10 دن چھوڑ دیا, 15 دن چھوڑ دیا اور آپ شروع میں بڑے موٹیویٹڈ ہیں. بھائی موٹیویشن کو جو ہے آپ اس کے ساتھ سکلز بھی جو ہے یوز کرو, کہ آپ کے لیے سکلز بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہے. امید ہے کہ یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی, کہ ول پاور جو ہے آپ کی موٹیویشن ہے, اور سکلز اس موٹیویشنز کو جو ہے استعمال کرتے ہوئے چیزوں کو کس انداز میں جو ہے استعمال کرنا ہے, کس طرح چیزوں کو آرگنائز کرنا ہے, کس طرح آپ نے جو ہے چیزوں کو ٹیکل کرنا ہے, وہ ہوتے ہیں کہ آپ جو ہے بآسانی جو ہے چیزوں کو استعمال کر سکیں. کوئی بھی اپنی فیلڈ میں ماہر ہے تو اس کے پاس جو ہے ول پاور کے ساتھ ساتھ سکلز ہیں, اور وہ سکلز جو ہے اس کی جو ہے مزید جو ہے چیزوں کو شیپ کرتا ہے, جو بھی وہ چیز جو ہے بناتے ہیں. تو اس لیے نشہ چھوڑنے کے لیے بھی سکلز کی ضرورت ہے ول کے ساتھ ساتھ. اس لیے ول کے اوپر بھروسہ نہ کریں, سکلز کے اوپر بھروسہ کریں, تاکہ جو ہے آپ کی زندگی بن سکے. اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ اسے لائک بھی کر سکتے ہیں, شیئر بھی کر سکتے ہیں, اور اس چینل کو سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں. کوئی بھی کسی بھی قسم کا کویسچن ہو آپ مجھے ڈائریکٹلی کمنٹ باکس میں آپ کمنٹ کر سکتے ہیں, یا مجھے واٹس ایپ کے اوپر واٹس ایپ کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی نئی ویڈیو کے اندر. اپنا بہت سارا خیال رکھنا. اوکے, اللہ حافظ, اللہ نگہبان.